अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मक्का में आखिर वो कौन सा मोजिज़ा देखा गया जिसे देखने के बाद पूरी दुनिया मुसलमान होने लगी? ये जानकर आपका दिलो जान से दिल मज़ीद मनव्वर हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, खाना काबा के एहतराम और फजीलत के बारे में कौन नहीं जानता। खाना काबा में रोनुमा होने वाले एक ऐसे मोजिज़े को जब लोगों ने अपनी आंखों से देखा तो लोग अपनी आंखें झपकना भूल गए, दिल सीनों के अंदर थम गए, लोगों के मुंह खुले के खुले रह गए। अक्ल इंसान इस बात को मानने के लिए तैयार ना थी, लेकिन दिल ईमान की गवाही देते चले गए। यहां तक कि कुफ्फार की ज़बानी ला इलाहा इल्लल्लाह पुकार उठे। वीडियो की तफसीलात में जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें, साथ में बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कीजिएगा ताकि मजीद अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंचता रहे। प्यारे दोस्तों, ये मोजिज़ा बयान करने से पहले खाना काबा की तारीख, तामीर और फजीलत पर एक नज़र डालते हैं। बयान किया जाता है कि खाना काबा को 10 बार तामीर किया गया। तारीखी रिवायात में फरिश्तों ने सबसे पहले ठीक अल मामूर की सीध में जमीन पर खाना काबा को बनाया। बैतुल मामूर आसमान पर मौजूद फरिश्तों का काबा है। फिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने इसकी तामीर फरमाई। उसके बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे जनाब शीश अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की इमारत को तामीर किया। लेकिन कई साल बाद काबा की दीवारें तूफान नूह अलैहिस्सलाम में गायब हो गई। आखिर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से इस मुकद्दस घर को नए सिरे से तामीर किया। इन हजरात के बाद कौमे अमलिका के हाथों इस मुकद्दस घर के तामीर की रिवायात मिलती हैं। उसके बाद अबू अल जहरम ने काबा की इमारत बनाई, फिर बिन कराब ने तामीर किया। उसके बाद खाना काबा को सैलाब से बचाने के लिए कुरैश ने उसकी तामीर की, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शामिल हुए। इसके 82 साल बाद सहाबी हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रदियल्लाहु ताला अन्हु को तामीर काबा का शर्फ हासिल हुआ। उनके बाद हज्जाज बिन यूसुफ ने काबा शरीफ को ढा दिया और दोबारा कुरैश के नक्शे के मुताबिक काबे को तामीर किया, और ये आज भी इसी शक्ल में मौजूद है। माजी में काबे को हरे, सुर्ख और सफ़ेद गिलाफों में भी ढांपा जाता था। अब्बासी खलीफा के दौर में गिलाफ काबा को काले रंग में बनाया गया। काबे का तवाफ घड़ी की उल्टी सिमत में किया जाता है। साइंस ने भी ये बात साबित की है कि इस तरह तवाफ करने से फासला जल्दी तय हो जाता है, बल्कि इस तरह तवाफ करने से इंसानी सेहत और दिल पर भी अच्छे असरात मुरतब होते हैं। खाना काबा का तवाफ पहले पानी में तैरकर भी किया जाता था, क्योंकि सैलाब आने की वजह से इसके आसपास पानी इकट्ठा हो जाता था। यहाँ सदियों से एक अजीबो गरीब अमल वकू पजीर हो रहा है। क़याम हज में मदीना मुनव्वरा से एक ख़ास किस्म के कबूतरों का गोल खाना काबा का रुख करता है और हज का तमाम वक्त मस्जिद हरम में ही गुजार देता है। हज मुकम्मल होने के बाद ये कबूतर वापस मदीना मुनव्वरा चले जाते हैं। अल्लाह ताला ने ज़मज़म का एक ऐसा पानी का कुआं बनाया हुआ है जिससे शिफा हासिल होती है, और ये एक मोजिज़ा भी है कि इस पानी में से दुनिया के दूसरे पानी की बरअक्स करंट नहीं गुजर सकता। ऐसे कई मोजिज़ात आज भी तारीख में मौजूद हैं जिन्हें देखकर और सुनकर इंसानी अकल दंग रह जाती है। कुरान मजीद में खाना काबा के हज की बेहद फजीलत बयान की गई है, जिसे पढ़कर हर मुसलमान का दिल एक बार खाना काबा के दीदार के लिए तड़प उठता है। अगर कुरान मजीद में खाना काबा की फजीलत के बारे में पढ़ें, अल्लाह ताला का इरशाद है, और अल्लाह के लिए लोगों पर उसका हज फर्ज है, उन पर जो वहां पहुंचने की ताकत रखते हों, और जो मुनकिर हों तो अल्लाह को भी किसी की कुछ परवाह नहीं। तफसीर इब्ने अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु में आयत है बाला की तफसीर कुछ इस तरह से बयान की गई है। अब से अव्वल जो खुदा ताला की इबादत के लिए ज़मीन पर बनाई गई है वो जो मक्का में है, यानी काबा शरीफ, वो मुबारक घर है, यानी इसमें मग़फ़िरत और रहमत है और सारे जहां के लिए सीधी राह हिदायत की बुनियाद है। सब रसूलों और वलियों और मुसलमानों की क़िबलागाह है। खुदा ने इस घर को इज्जत और हुर्मत से नवाजा है। मकाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मौजूदगी इस बात की एक तारीखी दलील है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यहाँ खुदा ताला की इबादत की, और खुदा की इबादत के लिए ही इस घर खाना काबा को तामीर किया गया।
اسی طرح اصحاب الفیل کا واقعہ ہے۔ ابرہہ نے جب اپنے ہاتھوں کے ذریعے خانہ کعبہ پر حملہ کیا تو اللہ نے ابابیلوں کا جھرمٹ بھیجا جس میں ابرہہ کے تمام لشکر پر کنکریاں برسائی گئی اور ان کنکریوں نے ابرہہ کے لشکر کو تباہ کر دیا۔ ابرہہ زخمی حالت میں یمن کی طرف روانہ ہوا مگر راستے میں ہی مارا گیا۔ یہ واقعہ 570 عیسوی میں پیش آیا اور اسی سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت ہوئی۔ صرف تاریخ میں ہی نہیں بلکہ آج بھی کئی ایسے معجزات پیش آتے ہیں جنہیں سننے اور دیکھنے کے بعد ہمارے وجود میں سنسنی دوڑ جاتی ہے، ہمارا ایمان مزید منور ہو جاتا ہے اور پھر کسی شے کی اہمیت باقی نہیں رہتی۔ کچھ سالوں پہلے ایک ویڈیو منظر عام پر آئی جس میں دیکھا جا سکتا تھا کہ ایک سفید نورانی گھوڑا تیزی سے حرم کعبہ سے اڑتا ہوا گیا تھا۔ اہل علم کا یہ کہنا تھا کہ وہ کوئی عام گھوڑا نہیں بلکہ براق تھا جو بجلی کی سی تیزی سے خانہ کعبہ کا چکر لگا کر پھر بادلوں میں غائب ہو گیا تھا۔ یہ منظر جہاں لوگوں کے سامنے آیا تو صرف مسلمان ہی نہیں بلکہ غیر مسلم بھی اسے معجزہ تسلیم کرتے ہوئے خاصا متاثر ہوئے تھے۔ حال ہی میں دیکھا جا سکتا ہے کہ جب حرم کعبہ میں لوگ نماز پڑھنے میں مصروف تھے تبھی ایک کبوتر کعبے کے گرد چکر لگاتا ہوا اڑ کر آیا اور ایک شخص کے قریب زمین پر سجدہ ریز ہو گیا۔ اس خبر نے تمام مسلمانوں کے دلوں کو مزید روشن کر دیا۔ یہ ایک دلیل بھی تھی کہ اللہ تعالیٰ کو سجدہ صرف انسان ہی نہیں بلکہ تمام مخلوق کرتی ہے۔ جس نے اس پاک ذات کی وحدانیت پر ایمان لایا۔ ایک اور ایسا ہی واقعہ کچھ عرصہ پہلے کیمرے کی آنکھ نے محفوظ کیا جسے دیکھ کر دنیا میں ہلچل مچ گئی اور لوگ حرم کعبہ میں بلند آواز سے کلمے کا ورد کرنے لگے اور نعرہ تکبیر کی صدائیں بلند ہونے لگی۔ اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ خانہ کعبہ کا طواف صرف ہم ہی نہیں بلکہ ہر مخلوق کرتی ہے، چاہے وہ جن ہو، پرند ہوں یا پھر اللہ تعالیٰ کا معجزہ دکھانے کے لیے، انسانی آنکھ کو جلوہ دکھانے کے لیے فرشتے۔ ایک ایسا ہی معجزہ تب پیش آیا جب کئی حاجی طواف کعبہ میں مصروف تھے۔ لوگوں کو اس رات آسمان پہلے سے کچھ زیادہ ہی روشن دکھائی دے رہا تھا۔ وہاں موجود لوگوں کا کہنا تھا کہ یوں لگتا تھا کہ آسمان پر نور ہو چکا ہے۔ ہوا بھی اس رات بہت تیز چل رہی تھی۔ وہاں موجود ایک شخص اپنے دوست کو خانہ کعبہ کے سامنے کھڑا کر کے اس کی تصویر بنا رہا تھا کہ تبھی آسمان پر اچانک اڑتی ہوئی ایک نورانی مخلوق دکھائی دینے لگی۔ وہ نورانی پیکر ہوا میں اڑتے ہوئے خانہ کعبہ کا طواف کرنے لگے اور زائرین نے جب یہ منظر دیکھا تو ایک عجیب ہیبت کی سی کیفیت ان پر طاری ہو گئی، جبکہ وہ مخلوق تقریباً آدھے منٹ تک کعبہ شریف کا طواف کرتی رہی اور پھر اڑتے ہوئے آسمان میں یوں غائب ہو گئی کہ گویا وہ وہاں پر موجود ہی نہیں تھی۔ یہ منظر نہ صرف انسانی آنکھ نے دیکھا بلکہ اس شخص کے کیمرے میں بھی ریکارڈ ہو گیا۔ خانہ کعبہ کا یہ معجزہ دیکھ کر لوگوں کی آنکھیں اشکبار ہو گئی تھی، لوگوں کے سر سجدے میں چلے گئے اور ہر طرف نعرہ تکبیر بلند ہو گیا۔ ایک عجیب سی فضا ہر طرف قائم ہو چکی تھی۔ کچھ زائرین نے اس منظر کو کیمرے میں بھی ریکارڈ کیا تھا اور جب یہ خبر آہستہ آہستہ پوری دنیا میں پھیلی تو انسانی عقل دنگ رہ گئی۔ مسلمانوں کے ساتھ ساتھ غیر مسلم بھی چونک گئے، لیکن جب انہوں نے اس فرشتے کو باقاعدہ طواف کرنے کے بعد آسمان میں غائب ہوتے دیکھا تو سب کا دل خدا تعالیٰ کی وحدانیت پر یقین کرنے کے لیے مجبور ہو گیا۔ کئی غیر مسلموں نے اس معجزے کو دیکھنے کے بعد اسلام قبول کر لیا اور لوگ خانہ کعبہ کی زیارت کے لیے آنے لگے۔ صرف غیر مذہبی نہیں بلکہ سائنس بھی یہ ماننے کے لیے تیار ہو گئی کہ یہ واقعی ایک معجزہ ہے جو کہ انسانی آنکھ نے دیکھا تھا۔ بے شک اللہ تعالیٰ کی ذات ہر شے پر قادر ہے، وہ جو چاہے کر سکتا ہے اور وہ اپنے ہونے کی دلیل ایسے اپنے بندوں کو دکھاتا ہے کہ انسانی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ یہاں تک کہ غیر مسلم بھی کلمہ توحید پڑھ کر مسلمان ہو جاتے ہیں۔ ایسے بہت سے معجزات پیارے دوستوں لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں جن کو دیکھ کر دل اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی گواہی دیتا ہے اور کفار کی آنکھیں اور دل بھی اللہ تعالیٰ کو واحد ماننے کی گواہی دینے لگتے ہیں۔